अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ीशान हैदर और काफ़ी अर्से के बाद आप लोगों के सामने आ रहा हूं। वजह ये थी कि ये सोशल मीडिया के ऊपर ख़ासतौर पे यूट्यूबर्स ने जो एक तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किया हुआ है, हिज़यान बक रहे हैं। इन्होंने एक अजीब तमाशा माहौल बना दिया हुआ है दुआ ज़हरा और ज़हीर अहमद के केस के ऊपर। तो मैं अपने आप को नहीं रोक सका, तो मैंने कहा कि कोशिश की जाए कि इन लोगों की थोड़ी सी ठुकाई करके इन लोगों को एक सही समत और डायरेक्शन में लेकर आया जाए कि इन लोगों को बात करने का नहीं पता, बेतुकी बातें की जा रही हैं, इंतहाई बेतुके आर्गूमेंट बिल्ड किए जा रहे हैं। कोई उसको फर्स्ट क्लास यूट्यूबर खुद को मानता, दूसरे को थर्ड क्लास यूट्यूबर कह रहा है। जनाब तुसी सारे दे सारे जेडे ना सियालकोट तो जलंधर जाने वाली ट्रेन दे ना मुसाफर हो, जेडे ट्रेन दी चेन फाड़ के सफर करते हैं। सॉरी टू से, बहुत थर्ड क्लास आर्ग्यूमेंट्स थे आपके, बहुत थर्ड क्लास इन्वेस्टिगेशन थी आपकी, इंतहाई फजूलियात और बकव्यास जो आपने बकी है। मुझे तो खास तौर पे उन इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स के ऊपर गुस्सा आ रहा है जो ये समझते हैं कि ਅਸੀਂ ਫੱਕ ਚੋਂ ਜਾ ਕੇ ਸੂਈ ਕੱਢ ਲਿਆਨੇ ਆ, ਨਹਿਰ 'ਚ ਰੁੜਦਾ ਖੋਤਾ ਵੇਖ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਪਈ ਖੁਰਕ ਵੇਖ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਟਾਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਲੱਕ ਰਗੜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਖੁਰਕ ਪਈ है। सर मैं बहुत ज़्यादा गुस्से में हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा ब्लास्ट किया हुआ है एक्सप्रेशन मेरा। वो वजह ये है कि एक इंतहाई बेतुकी दलील के ऊपर जो है दुआ ज़हरा और ज़हीर अहमद के केस को लेकर जाया जा रहा है। इस ख़ास तौर पे मेरे तमाम यूट्यूबर्स भैन ते भराओ, खास तौर से तोड़े लिए आप लोगों को लाजमन एक किताब में रेफर करता हूँ, लाजमी पढ़ें। अरविंद कॉपी की एक बुक है लॉजिक, इसका एक चैप्टर है फैलेसी, ज़रूर पढ़ें ताकि जो हमारी आवाम है आपके हिज़यान के जो तूफ़ान बर्पा हुआ है और जो तमाशों का आपने मेला सजा रखा है इससे महफूज रह सके। जो बात करनी चाहिए थी वो किसी ने नहीं की। बात करनी क्या चाहिए थी? सबसे पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स देता हूँ, अगर आपने इतनी अच्छी इन्वेस्टिगेशन की है तो मुझे इनके जवाब दे दें, और अगर आपके पास जवाब नहीं है तो खुदा रहा घर पे जाओ, कोई और काम कर लो, लोगों को मजीद परेशान नहीं करो। सबसे पहली बात, लड़की की एज का सवाल किया जाता है। दुआ ज़हरा की एज क्या थी? दुआ ज़हरा की एज दुआ ज़हरा के मुताबिक 2006 में पैदा हुई है, और उसके मुताबिक अगर टोटल किया जाए, इतनी कैलकुलेशन तो यकीनन सभी को आती है, 2006 से 2022 तक 16 साल बनती है अगर वो सालगिरह का केक कट चुकी, अगर नहीं कटे तो 15 है। और उसके मुताबिक उसके वालिद साहब ने उसकी एज कम लिखी हुई है, जी होर खतरनाक गल है पॉइंट वो 16 तो भी थले हुई है। अगर वो 16 से नीचे है तो फिर उसका निकाह और शादी कैसे हो सकती है? 2019 में शहरी रहमान ने, पीपल्स पार्टी की जो शहरी रहमान है, सेनेटर थी, उन्होंने 2019 में सेनेट के अंदर बिल पास करवाया है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी लड़का या लड़की 18 साल से कम की उम्र में शादी नहीं कर सकते और कोई भी उस शादी को लीगल नहीं करार दे सकता। इसके लिए मेरी एक मौतबाना से गुजारिश सिंध हाई कोर्ट से भी थी कि जनाब आपने बहुत अच्छा फैसला दिया, आपने रिलीफ दिया लड़का लड़की को, बिल्कुल ठीक किया आपने, लेकिन इस केस को पहले इन्वेस्टिगेट हो जाना चाहिए था, देन उसकी जजमेंट पास होती, ताकि जो वालदैन जिस कर्ब से गुजर रहे हैं, जिस अजियत से गुजर रहे हैं, वो जो इस लंडूरे ज़हीर को लेकर जिस मामले से परेशान है कि इस साले को नाक पहुँचना नहीं आता, ए जराबा पान लग गया नक भर जा पैंदा है, एहो जिहा बच्चा क्लास च सिर्फ चपेड़ा खान लिए बैठा होंदा है कि चल दूजी क्लास के कमरे च जाके बह, तेनों असीं नाल नहीं बाना, तेरे को बो आती है, जिन्होंने मुँह धोने की तमीज़ नहीं, वो आदमी पबजी के अंदर से, पहले तो मैं बड़ा हैरान हूँ, पबजी के अंदर जहाँ 100 लोग होते हैं, दुआ ज़हरा को यही हीरो मिला, यही प्रिंस चार्ल्स था, ऋतिक रोशन का पुत्र, यही नजर आया इनू 100 मुंडे। मैं 3 साल खेली है पबजी, यकीन मानो मुझे गालियों के अलावा, तेरी भैन दी, तेरी माँ दी, तेरी इधर ते तेरी उधर के अलावा कुछ सुनाई नहीं देता। तूफान होता है, ठिशुमठा, ओए ओ लत मारती, ओए तू मेरा बंदा मारता है, तू मेरी बहन, ये चल रहा होता है। तो उसके अंदर से इन 100 लोगों में से उसने ज़हीर अहमद को पसंद कर लिया, आवाज़ सुन के, इतनी अच्छी आवाज़, भाई आप वॉइस ओवर किया करो, बहुत अच्छी आवाज़ है आपकी। अच्छा, और दूसरी बात, लड़की घर से निकली है कूड़ा फेंकने, कूड़ादान के पास पहुंची, वहाँ एक गाड़ी खड़ी थी। पहले तो मेरी बहन, आपको कराची में कूड़ा नहीं फेंकना चाहिए था, कराची में ऑलरेडी बहुत कूड़ा है, खैर आपने फेंका, और कूड़ेदान के पास एक ड्राइवर मौजूद था गाड़ी लिए, जिसको आपने जाके रिक्वेस्ट की कि मैंने लाहौर जाना है, उसने 22,000 के अंदर डील डन की और आपको बाहिफाजत 22,000, क्योंकि वो इन फ्यूचर जाके लाहौर से ले लेगा, आपको गाड़ी में बिठाया और लाहौर ले आया। पहले तो बहन बड़ी मेहरबानी, आप उसको बाहिफाजत लाहौर ले आए। और दूसरी वो चीज़ देखिए, उसने 22,000 नहीं था तो उसके पास वो लड़की, चाहे वो अंडर एज थी, लेकिन उसने रखी हुई थी कि 22,000 में इसे ले लूँगा। खैर जैसे भी, सर मेरे ना जरूर रब्ता करना, मैं शेखुपुरे जाने, मेरे को पैसे नहीं गए, तो थोड़ी मेहरबानी मुझे शेखुपुरे मेरे मामू के घर पहुँचा देना। सेकंड चीज़, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई जिससे सुन के कि 22,000 की जगह जहाँ वो 22,000 लेना था, यूनिवर्सिटी पहुँची और वो शहजादा, वो लंडूरा, वो अभिषेक बच्चन, जो आप कह सकते हैं शाहरुख खान, वो वहाँ मौजूद था, उसने हाथ में 22,000 रुपये लिया हुआ था। लड़की जैसे पहुंची उसने फ़ोन किया, उसने 22,000 ड्राइवर को दिया और लड़की लेके वो उकाड़े निकल गया या कहीं पे भी चला गया। भाई
اس لڑکے کی شکل دیکھیں, آپ غور سے دیکھیں, کہیں سے لگتا ہے کہ یہ 80,000 روپیہ کماتا ہے. اللہ دی قسم, میرا 2 مہینے پہلے 3 مہینے پہلے بیاہ ہوا ہے, 80,000 سے گزارا نہیں جی ہوتا. اور موبائل شاپ پہ جاب کرتا ہے. موبائل شاپ کی میکسیمم جو دہاڑی ہے وہ 300 روپیہ یا 500 روپیہ. اگر یہ 80,000 کما رہا ہے تو یقیناً اتو موبائل چوری کرتا ہے, پائن تو سی دکان والے لبو نہیں تو چوری تو موبائل بیچ رہے. کیونکہ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ موبائل شاپ کے اندر ایک کام کرنے والا ورکر 80,000 روپیہ کیسے کما رہا ہے. خیر کما رہا ہے, اس پہ بھی آتے ہیں. انہوں نے شادی کر لی. شادی کرنے کے بعد بہت سارے یوٹیوبرز نے اس لڑکی ہماری جان شیری کے اوپر الزام لگایا کہ یہ, وہ محترمہ خود بھی ماشاءاللہ سے اپنے آپ کو بہت بڑھا چڑھا کر پیش کرتی ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے ساری چیزیں پہلے سے پتا تھی. جناب آپ کو ککھ نہیں پتا تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ جب آپ پہ اٹیک ہوا آپ نے فوراً سے کہا مجھے یہ ساری چیزیں پولیس سے پتا چلی. اگر پولیس سے پتا چلی تو پولیس کو اتنا ہی پتا ہے جتنا انہوں نے بتایا ہوا ہے, تو آپ کو ککھ نہیں پتا تھا, ٹھیک ہے. اس کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ اس کو کسی گینگ کے ساتھ مل کے اس لڑکے کی شادی کرائی, سارا اسی نے پلان کیا. اتنی چلاک, میں اسے پرسنلی جانتا ہوں, پہلے تو وہ ہے نہیں. دوسری, صرف ایک ویڈیو کی خاطر وہ کراچی سے لڑکی بھگائے گی اور لاہور میں لا کے اس کی شادی کروائے گی, اس کا خرچہ اٹھائے گی, کیونکہ اس کا یوٹیوب چلے گا, اس سے وہ ویڈیو سے پیسے کمائے گی اور پھر ان کا گھر خرچہ چلائے گی. کوئی سمجھ میں نہیں آتی, انتہائی فضول بات تھی. تھرڈ بات جو بہت ہی اہم چیز ہے کہ لڑکی یہاں پہنچی, لڑکی کسی کے گھر پہنچی, اس کے گھر والوں نے, لڑکے کے گھر والوں نے اسے نہیں رکھا, تو کون سا ایسے رشتہ دار ہے, کون سا ایسا رشتہ ہے پپی دا, ماسی دا, چاچی دا, تائے دا, خالو دا, مامو دا, جہاں کڑی پہنچان والے رکھ لینا. مجھے ضرور دسنا, کیونکہ 2 سے زیادہ دن یہ کیس ہے, لڑکی کی ایج پوری نہیں ہے اور گھر والے اس کو محفوظ کر رہے ہیں. یقیناً اس میں کوئی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو چھپی ہوئی. پھر ماں باپ کو دیکھ لیں, انہوں نے بہت ایگزیجریٹڈ جو ہے نا آرگیومنٹ بلڈ کیا اس یوٹیوبر کے خلاف, جان شیری کے خلاف, کہ اس نے یہ سارا کچھ کیا. جناب اس میں فضولیات تھیں. ہاں, لڑکی سے جو سوال کیے جا رہے ہیں جان شیری سے, جو ہماری یوٹیوبر ہیں, کہ اس نے گدی نیچے کیوں رکھ دی, اس نے وہاں جامع شیری کی بوتل کیوں رکھی ہوئی تھی, اگر اس کی بیٹی ہوتی, اگر اس کا بیٹا ہوتا, اگر اس کی ہوتی, یا ہیر رانجھا لیلا مجنوں کے ساتھ جو تشبیہات دی جا رہی ہیں. بھائی ایک چیز ہو سکتا ہے اگر کسی اور کی بیٹی ہوتی تو وہ اجازت دے دیتا. یہاں پاکستان میں کروڑوں لاکھوں ایسے واقعات ہیں پوری دنیا میں جہاں لڑکے لڑکی پسند کی شادی کر لیتے ایج لمٹ کے بعد, اور ان کے گھر والے انہیں ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, تو ایسا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا. تو آپ لوگ یہ جو اگر کے اوپر کہ اگر ایسا ہو جاتا مگر ایسا ہوتا یا ایسا نہیں ہوا, یہ کوئی آرگیومنٹ نہیں ہے, یہ کوئی دلیل نہیں ہے. یہ تو اسی طرح سے کہ اگر پیٹرول سستا ہو گیا تو پاکستان سے کتوں کی تعداد بڑھ جائے گی, اگر بارشیں زیادہ ہوئیں تو اس بار تمام گنجے لوگوں کے سروں پہ بال آنے کا امکان ہے. تو یہ اگر اور مگر نہیں کریں جناب. خدا را میری گزارش ہے, ہاتھ جوڑنا نہیں چاہ رہا لیکن پھر بھی جوڑ رہا ہوں, کہ عوام کو ریلیف دیں, وہ بات کریں جو سننا چاہتے ہیں, جس سے ان کے ماں باپ کو بھی سکون پہنچے. کیونکہ یار دیکھیں, مجھے بڑی تکلیف ہوئی وہ ویڈیو دیکھ کے کہ اس کے ماں باپ وہاں کرب میں مبتلا ہیں, باپ سو نہیں پا رہا, ماں بیچاری بھوکی بیٹھی ہوئی ہے, اور یہاں جا کے سوال ہو رہے ہیں کہ آپ ہنی مون کہاں منانے جا رہے ہیں. اگر ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ آ گیا کہ لڑکی کی عمر کم ہے اور لڑکی کڈنیپنگ کیس میں آ گئی, تو یہ سارے یوٹیوبرز منہ چھپاتے پھریں گے. تو جناب خدا کا نام لیں, عوام کو وہ بتائیں جو واقعی جاننا چاہیے عوام کو. یہ بلا وجہ کی ہذیان بک بک کر ہمارا سر مت کھائیں. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں, نہ ہی میرے کو لے. اللہ حافظ.